अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं टॉप स्टोरी और मैं हूं फरहाना खान। शामिल करते हैं आज के दिन की शह सुर्खियां, अहम खबरें और ब्रेकिंग न्यूज़। और इन पे तज्जिया देने के लिए हमारे साथ एज यूजुअल मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी और तज्जियाकार सैयद यज़दानी गिलानी साहब। सर कैसे हैं आप? जी अल्लाह का करम, बिल्कुल ठीक। सर सबसे पहले आज जो अखबारात की शह सुर्खी है, न्यूज़ HD रोज़नामा मुल्तान अपडेट में फ्रंट लीड लगी हुई है कि 3 कमसन बच्चे जिनकी 2022 में ज्यादती के बाद उनको कत्ल किया जाता है, उनके वारसान आज तक दर बदर के ठोकरे खाने पे मजबूर है। थाना मखदूम रशीद में मुकदमा तो दर्ज होता है लेकिन पुलिस अभी तक मुल्ज़मान को गिरफ्तार ही नहीं कर सकी। सर वजह क्या है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे कि अभी आपने बताया कि 2022 में ये वक़ुआ रूपजीर हुआ। 10 मुहर्रम का दिन था, अशूरे के रोज़ इन बच्चों को अगवा किया गया था और फिर कत्ल कर दिया जाता है, पानी के जोहर में फेंक दिया जाता है। ठीक है। बच्चों की लाशें मिल जाती हैं, FIR दर्ज हो जाती है, सुस्त रवि का मुजाहरा पुलिस करती है, उसके खैर FIR हो जाती है जैसे कैसे करके। लेकिन उस वक़्त से लेके आज तक 5 साल होने को हैं, जो उसके वारसान बच्चों के लवाकीन हैं, वालदैन हैं, वो दर बदर की ठोकरें खा रहे हैं कि हमें इंसाफ मिल जाए, लेकिन कोई सुनवाई नहीं। वो वज़ीर आला तक पहुँचे, IG ऑफिस तक पहुँचे, कहाँ कहाँ उन्होंने दरख्वास्तें नहीं दी इंसाफ के लिए, लेकिन मामला यूं का त्यों है। उन्होंने CCD को दरख्वास्त दी, वहाँ इंक्वायरी हुई, उन्हें कहा गया कि आप सच्चे हैं, आपको इंसाफ मिलेगा, आप बेफिक्र हो जाएं। मुतमिन हो गए। CIA ने कहा जी आप इंक्वायरी कर रहे हैं, इंशाल्लाह आपको इंसाफ मिलेगा और आपके मुलज़िम जल्द गिरफ्तार हो जाएंगे। ठीक। वो भी ना हुआ। इसी तरीके से मुख्तलिफ जो इस तफ्तीश कर रहे थे केस की, कत्ल की, IO तफ्तीशी अफसरान, उन्होंने अपना माल बटोरा। किसी ने 60,000 लिए, किसी ने 50,000 लिए, किसी ने 30,000 लिए, किसी ने कहा जी मैंने लाहौर जाना है, मैंने टेस्ट कराने। उल्टा बच्चे भी उनके कत्ल हुए और लाखों रुपए भी वो अदा कर चुके कि हमें इंसान। लेकिन देख लें कोई टस से मस नहीं हुआ। आखिरकार वो हमारे दफ्तर पहुंच गए रोते पीटते। उन्होंने कहा जी हम प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने कहा कि हमारे साथ ये जुल्म और ज्यादती हुई है, हमारे इंसाफ के लिए आवाज़ बुलंद करें। N न्यूज़ अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने उनके साथ खड़ा हो गया। कल हमने वो खबरें लगाई, फिर हमें सियासी असर रसूख दीगर लोग कुछ हलकों से कि जी छोड़ें इस मामले को, ये है वो, जैसे होता है कि आप रहने दें। हमने कहा ऐसा नहीं होगा, हमें इससे कोई लेना देना नहीं है। हम तो हक और सच के लिए न्यूज़पेपर चला रहे हैं और प्रोग्राम करते हैं, करते रहेंगे। मजलूम को उनका हक मिलना चाहिए, इंसाफ मिलना चाहिए। बिल्कुल। जो कमसन बच्चे इस दुनिया में नहीं रहे उनका क्या कसूर था? देखिए 12 साल के बच्चे का, 10 साल के, 11 साल के बच्चे का कसूर क्या है? कि उनका कसूर ये है कि वो उनके बच्चे थे। अगर आपने उनके ऊपर कुछ जुल्म ज्यादती करनी थी तो बड़ों पे कर लेते, उन्हें मार देते। इन 69 बच्चों के साथ जुल्म क्यों किया गया? और वो भी यौम अशूर के दिन, और वो भी 10 मुहर्रम को। खौफ खुदा नहीं इनको आया। पुलिस का किरदार ये रहा कि पुलिस जो इतना दावे करती है, मुल्तान की पुलिस, CPO मुल्तान साहब हर रोज़ खुली कचहरियाँ करते हैं, बाकी दीगर मामलात करते हैं, DSPs करते हैं, SPs अपने सर्कल के करते हैं, तो उनके नज़र में क्यों नहीं बात आ रही कि ये FIR जो 2022 में दर्ज हुई, जिसमें 3 नामालूम लोगों ने जो भी कत्ल हुए बच्चे मासूम, उनके जो कातिल किधर हैं? वो उनको नज़र नहीं आ रहे। इसलिए कि जो कातिल हैं वो बासर लोग हैं और उनका एक अच्छे सियासी घराने से ताल्लुकात हैं, जिसकी वजह से वो असर और रसूख की वजह से वो बच निकलते हैं। 3 कत्ल हुए कमसन बच्चों के और अभी तक कोई कैफरे किरदार तक मुल्ज़िम नहीं, कोई भी नहीं कर, देखे ना, पकड़ा कुछ भी नहीं हुआ, कुछ भी नहीं हुआ। इसलिए हमारी अपील है RPO साहब से, CPO साहब से, एडिशनल IG साहब से, IG साहब से, मरीम नवाज साहबा के, कि खुदारा इनकी दादरसी होनी चाहिए, इन्हें इंसाफ मिलना चाहिए, इन्हें जो कातिल है कानून के कटहरे में आए, बिल्कुल उन्हें आना चाहिए। बिल्कुल। अगर वो बेगुनाह है तो कोई मसला नहीं, लेकिन आज तक वो बताने के बावजूद भी पुलिस ने उन्हें गिरफ्तार नहीं किया। पता तो उनके टेस्ट नहीं कराए, पोलीग्राफिक टेस्ट ना हो सका, उनका DNA नहीं हो सका, तो जुल्म की इंतहा है। ठीक है ना। जिन जिन तफ्तीशी अफसरों ने उसकी तफ्तीश की और माल बटोरा, उनको मुअत्तल होना चाहिए, उन्हें कैफरे किरदार तक पहुंचाना चाहिए और उन्हें निशान इबरत बना देना चाहिए कि इतना बड़ा संगीन जुर्म, कत्ल जैसा, 3 कत्ल, और वो भी 3 बच्चे मासूम। देखते हैं कि इसके ऊपर अब
ملتان کی پولیس کی انتظامیہ جو ہماری ہے اور متعلقہ سرکل کے SHOs ہیں DSPs ہیں وہ کیا کہتے ہیں، انشاءاللہ آنے والے دنوں میں ہم ان کا موقف بھی لیں گے ضرور کہ جناب اس معاملے میں کیا معاملہ ہے کہ یہ ملزم ابھی تک ٹریس نہیں ہو سکے یا گرفتار نہیں ہو سکے۔ بالکل ضرور کریں گے سر۔ دوسری جانب لاہور کی فضا اس وقت سوگوار ہے، کل بہت بڑا ثانیہ ہوا، ٹیوشن پڑھنے والے جو بچے تھے وہ موت کی وادی میں جا سوئے، لواحقین کا برا حال ہے، غشی کے دورے پڑ رہے ہیں، ساتھ میں مطالبہ بھی کیا جا رہا ہے کہ جو بچے شہید ہو چکے ہیں 14 کے 15 ان کے لواحقین کو مالی امداد بھی دی جائے۔ اس واقعے پہ کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ بہت بڑا سانحہ ہے، اس کے اوپر جتنا رنج آنسو بہائے جائیں کم ہے۔ بالکل اب جن ماؤں نے بچوں کو تیار کر کر ان کو بستے دے کر ٹیوشن میں بھیجا ہوگا، اب وہ جو ان کو خبر ملی ہوگی کہ ہمارے بچے اس دنیا میں رہے، قیامت تو ان پہ گزری، بالکل وہ درد کوئی محسوس نہیں کر سکتا۔ والدین کے لیے اولاد کا غم، ان کی موت کا غم ناقابل برداشت ہوتا ہے۔ اسی لیے کہتے ہیں کہ کوئی بھی والد یا والدہ نہیں چاہے گی کہ میری زندگی میں اپنے بچوں کی موت دیکھوں۔ کبھی نہیں۔ اب وہ تو صحت یاب تھے، خیر و عافیت سے گئے، پتہ نہیں نہا دھو کے کیسے ماں نے اٹھا کر تیار کیا، جو بیٹا ٹیوشن پڑھ لو، بڑے بنو، کچھ والدین کا سہارا بنو، کس کے کتنے کیا خواب ہوں گے، کسی نے ڈاکٹر بننا ہوگا، کسی نے انجینئر بننا ہوگا، کسی نے کیا بننے کے خواب لے کر والدین ان کو بھیجتی ہوں گی، بھیجتے ہیں، سارے خواب چکنا چور ہو گئے۔ اور یقیناً یہ ایک رنجیدہ گھڑی تھی، اور اس میں یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ اس قسم کے ہر گھر میں گلی محلوں میں ٹیوشن سینٹر کھل جاتے ہیں، اور والدین کو بھیجنے سے پہلے ان کو دیکھنا چاہیے کہ جس گھر میں ہم اپنے بچے بھیجنے کیا وہ وہاں محفوظ بھی ہیں کہ نہیں۔ اگر وہ محفوظ نہیں ہیں تو پھر وہاں سے ہجرت کر لینی چاہیے کہ نہیں جی ہمارے بچوں کا یہاں مستقبل جو ہے سیف نہیں ہے۔ ایسا اسکول ہو، ٹیوشن سینٹر ہو، ادارہ ہو، اس کو چھان بین کرنی چاہیے۔ اب یہ حادثہ ہو گیا، مریم نواز صاحبہ نے نوٹس بھی لے لیا، اب ظاہری بات وہ نوٹس ہی لیں گی، تو میں کہہ رہا ہوں جن لوگوں نے پہلے نوٹس لینا تھا انہوں نے کیوں نہیں لیا؟ ایک خستہ حال عمارت ہے، اس کی تعمیر ہو رہی ہے، دیگر معاملات ہیں، بلڈنگ محکمہ ہے، دیگر محکمہ ہے، انہوں کسی کو پتہ ہی نہیں چلا۔ اب یہ حادثہ ہو گیا اور اس کے بعد قیمتی جانوں کا ضیاع بھی ہو گیا۔ اب اس کے اوپر جتنا بھی افسوس کرے کم ہے، بہت کم ہے۔ لیکن جن کے چراغ گل ہو گئے ان وارثین کی مدد ہونی چاہیے۔ یہ اس کا ازالہ نہیں ہے کہ میں کہوں کہ جو ان کو پیسے دے دیں گے تو ان کا نہیں، ازالہ نہیں ہے، لیکن ان کا ساتھ انسانی ہمدردی کے ساتھ کوئی مسئلہ نہیں۔ حکومت پنجاب کو مریم نواز صاحب کو دل بڑا کرنا چاہیے، ان کی مالی امداد کرنی چاہیے، ان کی دل جوئی کرنی چاہیے، اور انہیں انصاف جو لوگ ہیں انصاف کے کٹہرے میں انہیں لانا چاہیے، تاکہ انصاف ہوتا نظر بھی آئے، خالی باتیں نہ ہوں، تاکہ آئندہ اس قسم کا سانحہ نہ ہو۔ بالکل ایسا ہی ہے۔ سر واپس آتے ہیں ہم اینٹی کرپشن ملتان کی کارکردگی پہ، کہ سمجھ نہیں آتا، بالکل زیرو کارکردگی شو کریں، بڑے بڑے سکینڈلز آئے ملتان میں، اس کی جو اب کی تفتیش ہے سست روی کا شکار ہے۔ نشتر 2 کے کرپشن کی ہم بات کریں، اربوں روپے کی کرپشن ہوئی، ساتھ میں PH 50 کروڑ کا بہت بڑا سکینڈل آیا، ویسٹ مینجمنٹ کمپنی ملتان، کئی اربوں روپے کا کرپشن کیسے سامنے آ رہے ہیں، واسا ملتان کے آ رہے ہیں، ملزمان آزاد گھوم رہے ہیں، اور اینٹی کرپشن افسران کے چند اہلکاروں کے وارے نہیں آ رہے ہیں۔ تفتیش کہاں جا رہی ہے؟ یہ سست روی کیوں ہے؟ دیکھیں بالکل صحیح کہا آپ نے کہ اینٹی کرپشن ملتان چھوٹے موٹے پٹواری کو پکڑ لیا، تحصیلدار کو پکڑ لیا، قانون گو کو پکڑ لیا، چپڑاسی کو پکڑ لیا، ان کو اوپر تو فوراً ہاتھ ڈال کے کہ جی سب انسپیکٹر کو پکڑ لیا 5,000 رشوت لینے کے جرم میں، 10,000 رشوت جو لے رہا تھا، بالکل اچھی بات ہے، ہم کہتے ہیں پکڑے انہیں بھی، لیکن جنہوں نے کروڑوں روپے ڈکار گئے اس قوم کے پیسوں کا، ان سے کوئی حساب ہی نہیں لے رہا۔ بشارت نبی صاحب کو نظر آنا چاہیے کہ جناب یہ جو کام ہم کر رہے ہیں یہاں بیٹھ کر، حکومت پنجاب نے ہمیں ایک سیٹ پر بٹھایا، ہمیں ایک جس گریڈ کے اوپر ہم کام کرنے والے لوگ تھے اس سے اوپر جا کے ہمیں انہوں نے بٹھا دیا، عزت افزائی ہماری کر دی، ہم اپنے معاشرے کے لیے، اپنے قوم کے لیے، اپنے ملک کے لیے، اپنے صوبے کے لیے کچھ کر کے دکھائیں، ایگزامپل سیٹ کریں، لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا۔ ہوا یہ ہے کہ دیکھیں کہ نیشنل 2 کا معاملہ چلے، 1 ارب 25 کروڑ کے گپلے ہوئے، بندے اریسٹ ہوئے، ضمانت ہو گئی، اس کے بعد اگلا کیا ہوا، PHA کے معاملہ 50 کروڑ سے زیادہ کی ریکوری، FIR اینٹی کرپشن میں ہو گئی، بندے آزاد گھوم رہے ہیں،
अब मलक तनवीर जैसे बंदे और दीगर जो नाबिला जफ़र और भट्ट साहब जैसे बंदे वो बेशुतर बेमुहार फिर रहे हैं, कोई गिरफ्तारी नहीं है। इसी तरीके से अगर आप आ जाएं वासा में तो करोड़ों रुपए की घपले आ गए, और जिन्होंने उसकी निशानदेही की उनको हटा घर भेज दिया। तो भाई ऐसा कैसे चलेगा? मैं तो कहता हूँ जिस तरफ आप आंख उठाएं या जिस तरफ आप अपनी दूरबीन सेट करें तो वहाँ घपला निकल आता है। कोई बंदा कोई महकमा ऐसा नहीं है जो सही हो। साजिद नवाज खोखर पुराना शूजाबाद रोड जो बना उसके ऊपर घपले, उसके घपलों के बाद उनके ऊपर FIR हुई, आजाद फिर रहे हैं साजिद नवाज खोखर साहब। पहले PTI के अंदर थे, गुल खिलाते रहे, अब उन्होंने देखा कि PTI का इसका दौर नहीं है, वो जाके दूसरी पार्टी में घुस गए। तो ये लोग कब मंतकी अंजाम तक पहुंचेंगे? उधर मुनव्वर कुरैशी को देख लें, जाली में अद्वियात के मामला उसके ऊपर बने, FIR दर्ज जो भी मसूफ वो भी जमानत पर हैं। तो एंटी करप्शन के अफसरान को चाहिए कि इन्हें कैफरे किरदार तक पहुँचाएं। इन्हें इतनी जल्दी जेलों से रिलीफ कैसे मिल जाता है? ये कैसे बाहर आ जाते हैं करोड़ों को फ्रॉड करने के बावजूद? और दूसरी तरफ एक 5,000 जिसने रिश्वत ली है वो 4 महीने से 6 महीने से उसकी जमानत नहीं हो रही। तो ये तमाम चीज़ें लोग उसका सवाल पूछते हैं एंटी करप्शन के अरबाब इख्तियार से कि जनाब ये कैसे हैं वो। लेकिन एंटी करप्शन का मौक़िफ़ ये है जो हम कार्रवाई कर रहे हैं, क्योंकि इसमें कुछ टेक्निकल खामियां हैं, कोई मामलात हैं, ये लोग अबूरी ज़मानतें करवा लेते हैं, ज़मानतें कन्फर्म करवा लेते हैं, स्टे ले लेते हैं वगैरह वगैरह। आपकी बातों में वजन है, आपका मौक़िफ़ अपनी जगह। लेकिन जो बासी मुल्तान के हैं जिनके अरबों खाए गए डकार गए लोग, तो इनका मौक़िफ़ भी तो इनको भी तो गिरफ्तार होना चाहिए। सर मौक़िफ़ कौन देगा? एक ही सीट थी, टेम्परेरी सीट थी तर्जमान एंटी करप्शन की। अब तर्जमान जो लशारी साहब थे उनको भी वापस लाहौर बुला लिया गया। अब तो आप एंटी करप्शन से सवाल जवाब कर ही नहीं सकते, अवाम या सहाफ़ी तो पूछ ही नहीं सकता। उनका वो राब्ते में रहते थे लशारी साहब, और उनका जब भी हमें कोई इस किस्म की बादरिशन होती थी, कोई पूछना होता था तो हम उनका मौक़िफ़ जान लेते थे और उनसे मिल लेते थे। ये भी एक अलमी है कि वो कहते हैं इसकी ज़रूरत नहीं है, ज़रूरत ही नहीं। जब आप इस किस्म की बात करेंगे वो कहते हैं कि लोगों को बाखबर नहीं रखना, बस जहां जो चल रहा है उसे चलने दें, ठीक है ना। छोटे मोटे लोगों को पकड़ें, अपने शौक पावर शो कराएं और सो जाएं। भाई जिन लोगों को ज़ाहिर बात है, जिन लोगों ने करोड़ों के फ्रॉड किए वो लाखों दे के आराम से घर बैठे हैं। कहानी वहां है कि करप्शन करके आओ, हमें कुछ चारा नहीं दिखाओ और अपने मौज मस्ती करो। ऐसे ही चल रहा है, यही कुछ है। दूसरी जानिब आते हैं कि कैंसर से बचाओ अद्वियात पूरी दुनिया को पता है कि कितनी इंपॉर्टेंट होती हैं। अब उन अद्वियात में करप्शन की हैरत अंगेज दास्तानें सामने आ रही हैं। साबिक DHO जो थे आसिम तैमूर साहब, उन्होंने मुहिम की कामयाबी के लिए भारी अदायगियां कर दी और फाइल्स में अपनी कारकर्दगी शो कराने के लिए जनाब ने 1 लाख HPV वाइल्स जो हैं वो उनको छुपा दिया और एक्सपायरी होने पे उनको ठिकाने लगा दिया गया और सब अच्छा है कि रिपोर्ट पेश कर दी। इस पे कौन कार्रवाई करेगा? 2025 में ये वैक्सीन बच्चों के लिए आई और इन्होंने कहा जी इतनी इतनी लगानी है। वो वैक्सीन जो है ना आ रही है, उसकी मुहिम दीगर मामलात में DHO ने अपना काम दिखा दिया, तैमूर साहब ने। अब वो मामला चलते रहे, लेकिन ये अफसरान बाला मुल्तान कमिश्नर साहब को, DC साहब को, इन्होंने इतनी अच्छी रिपोर्टें की जी, इतने लोगों इससे फैज़याब हो गए, ये हो गया, वो हो गया, ये किया, वो किया, ठीक है। जब वो सारा कुछ होने के बाद अब वो फाइल तो पड़ी थी, टीके तो मौजूद थे, अब वो एक्सपायर होने लगे। अब इन्होंने कहा अभी ये क्या करें? इन्होंने उनको ठिकाने डाल दिया, ठिकाने लगा दिया, क्योंकि ज़ाहिर वो तो ऑफिस किसी का। अब उससे हुकूमत पंजाब का लाखों रुपए का, करोड़ों रुपए का नुकसान हो गया। यकीनन हुआ होगा। ठीक है, इतनी महंगी वैक्सीन इस्तेमाल होनी थी, वो क्यों नहीं लगी? और क्यों, अगर वो बच गई थी तो किसी और जगह भेज देते, फैसलाबाद भेज देते, लाहौर भेज देते, रहीम यार खान भेजते, लिया भेजते, ताकि वो लोग उससे मुस्तफीद हो जाते। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। तो मेरा सवाल ये है सेक्रेटरी हेल्थ साहब से कि आप ऐसे लोगों का मुहासबा क्यों नहीं करते? मासूफ जो बैठे हैं और इन्होंने जनाब TADA भी बनाए, इन्होंने तमाम इंजॉय भी किया और हमारा इतना नुकसान भी किया, तो ऐसे लोगों को कटहरे में आना चाहिए, जवाब देना चाहिए कि ये जो बचे टीके हैं कैंसर के, वायरस बची हैं, वो किधर गई, ठीक है ना, और जो लगी हैं वो कहाँ हैं। लेकिन ऐसा हमेशा होता रहता है, वैक्सीन के दौर में भी, कोरोना के दौर में भी ऐसा हुआ। तो खुदारा कोई पूछने वाला हो, कोई बैठने वाला हो, कोई इनसे जवाब ले। तो ये शुतर बेमुहार लोग हैं, इन्हें कोई अगर बात करें, इनसे कोई सवाल करें
تو پھر یہ ناراض ہو جاتے ہیں, برا مناتے ہیں. وہ کہتے ہیں جن صحافیوں کا داخلہ بند کر دیں, یہ صحافی کیمرہ لے کے اندر نہیں آنا چاہیے, صحافی ملاقات نہیں کرنی ہم نے ان لوگوں سے, موقف دینے سے بھی انکار ہے. جبکہ ہم نے رابطہ کیا تو ان کا موقف یہی تھا کہ جی ایسا کچھ نہیں ہوا, سب لوگ بہتان لگا رہے ہیں, بلا مقصد ایسے ہی تنقید کر رہے ہیں, حقیقت سے اس کا کوئی لینا دینا نہیں. تو بھائی اگر یہ حقیقت سے لینا دینا نہیں, آپ سامنا کریں, آپ فیس کریں صحافیوں کو, آپ بتائیں ہمیں آ کر. ہم جب آپ کے پاس آتے ہیں تو آپ ہمیں بتائیں کہ جی جس نے یہ کہہ رہا ہے آپ کے پاس خبر کیا, پھر ہم بتائیں گے کہ خبر کا سورس کیسے ہے اور کیسے خبر نکلی ہے. لیکن اگر آپ ایسے ہی چھپتے رہیں گے پھر خبریں تو لگیں گی, سوال تو اٹھیں گے, خبریں بھی سوال لگیں اٹھیں گی. گے. دوسری جانب ملتان کی جیلوں میں اس وقت سیکیورٹی ہائی الرٹ پہ ہے. وجہ اس کی یہ ہے کہ قیدی فرار ہوئے ہیں, ڈی ایس پی صاحب کو معطل کر دیا گیا اور 5 افراد واپس گرفتار بھی کر لیے گئے. یہ کیا معاملات ہیں؟ بات یہ ہے کہ دیکھیں راول پنڈی کا علاقہ اور اڈیالہ جیل سے بندے جا رہے تھے, جو بھی کارروائی انہوں نے کی پلاننگ کی ہوگی, مرچیں ڈال کے فرار. مرچے ڈال کر انہوں نے 14 بندے وغیرہ لے گئے. سوری. اس کے بعد وہ 10 بندے ابھی تک پولیس گرفتار نہیں کر سکی. ظاہری بات ہے حسب روایت ایس پی صاحب پر نزلہ گرا, ڈی ایس پی صاحب پر نزلہ گرا, جن لوگوں کی ڈیوٹی گاڑی میں تھی وہ سارے معطل بھی ہو گئے. لیکن یہاں تک بات نہیں رکتی. اس طریقے سے اگر خطرناک قیدی مرچیں ڈال کر ہر بار بھاگنے میں کامیاب ہو جائیں گے تو بنے گا کیا؟ متبادل بیک اپ کیا آپ کے پاس؟ معطل ہی ہوتے رہیں گے. بس معطل ہی کیا آپ نے. ایسا نہیں ہونا چاہیے. اور یہ جو لوگ ہیں ان کو زمین کھا گئی, آسمان کھا گئی, یہ کدھر گئے؟ یہ جو لوگ فرار ہوئے ہیں آخر گئے کیوں؟ اس کے بعد حکومت نے یہ کیا, پنجاب نے, گورنمنٹ نے, کہ پنجاب کی تمام جیلیں اسی طریقے سے ملتان کی ہمارے ڈسٹرکٹ جیل, سینٹرل جیلز, اس کے ایس او پیز زیادہ مرتب کیے, سیکورٹی ٹائٹ کر دی, ہائی الرٹ کر دیے, اور آنے جانے والوں کو انہوں نے کہا ہاتھ دیکھو کہیں مرچے تو نہیں لے کے آئے. اب جیل سے نکلتے وقت یا جیل سے جاتے وقت پہلے وہ چرس, فیم وغیرہ نشے کی چیزیں دیکھتے تھے, کوئی اسلحہ نہ لے کے آ جائے. اب وہ مزید بڑی چیزیں, نمک مرچیں بھی دیکھا کریں گے کہ بھئی یہ نمک مرچیں تو نہیں لے کے آیا. تو خدا را خوف کریں, کوئی ایس او پیز بنائیں, کوئی طریقہ کار بنائیں. اور خاص کر جب یہ اس قسم کے سنگین قیدی ہوتے ہیں ان کا کوئی اور طریقہ کار ہونا چاہیے. متبادل بیک اپ پہ بھی ایک گاڑی ہونی چاہیے, ٹھیک ہے نا, اور اس میں ایلیٹ فورس ہو, جو بھی آپ کی فورس اس کے کمانڈوز ہوں, تاکہ وہ ایسن طریقے سے ان کو پیش کیا جائے, ایسن طریقے سے لایا جائے. اور اگر یہ اتنے خطرناک ہیں, یہ اتنا مسئلہ ہے, تو پھر اگر عمران خان کا جیل میں ٹرائل ہو سکتا ہے تو ان کا بھی جیل میں ٹرائل کر لیں. آپ کون سی قیامت آ رہی ہے, ویڈیو کال کے لنک کے ذریعے ان کو وہاں لے لیں تاکہ سکون, شانتی, امن رہے. اور یہ جو بے وجہ جو ہے بیچارے نہ کردہ گناہوں کے جو ایس پی صاحب اور ڈی ایس پی صاحب سزا بھگت رہے ہیں, معطل ہو کے گھر بیٹھے ہیں, اور دیگر لوگ جو گرفتار ہوئے پولیس ملازمین, وہ تو بچ جائیں گے. بالکل. یا پھر ان کو سختی کریں, ٹھیک ہے نا, کہ سیکورٹی بہتر کریں. کون لوگ آئے تھے ان سے ملنے کے لیے, کن لوگوں نے ان کو مرچیں دی, یہ مرچیں دینے والے, مرچیں لانے والے, مرچیں ڈالنے والے, تمام کو نشان عبرت بنائیں. بالکل بنانا چاہیے. گیلانی صاحب بہت شکریہ, آج آپ نے پروگرام میں شرکت کی اور قیمتی اپنی آراء سے آگاہ کیا. ناظرین فی الوقت کے لیے اتنا ہی. ٹاپ سٹوری میں آج ہمیں اجازت دیجیے, انشاءاللہ کل نئے ٹاپکس کے ساتھ ملاقات ہوگی. فی الحال اللہ حافظ.